बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे और अब तक का जो हमारा सबक है, जो हमने यहाँ तक कंप्लीट किया है, वो आप तमाम अहबाब ने रिवाइज़ कर लिया होगा। अच्छा, हमारा जो नमाज का सबक चल रहा था, उसमें हमने जो आखिरी क्लास में अपने नमाज के जो फ़राइज़ हैं वो देखे थे, जो कि बहुत ज़रूरी हैं। मैंने पहले भी आपको क्लास में बताया था, पिछली क्लास में भी, कि नमाज क्यों ज़रूरी है, हम क्यों पढ़ते हैं, वो सारी चीज़ें हम पहले देख चुके हैं। और फिर कौन-कौन सी नमाज़ें हैं, कितनी नमाज़ें हैं, उसमें कितनी रकअतें हैं, और ये तमाम चीज़ें हम देख चुके हैं। यहाँ पे मैं एक चीज़ मज़ीद आपको बताता चलूँ, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से फिर आगे हमारे पास जो वाजिबात आ रहे हैं वो इसी चीज़ से रिलेटेड हैं। कुछ नमाज़ों में बआवाज़ बुलंद तिलावत करना, जिस तरह के मसाजिद वग़ैरह में फ़जर की नमाज़, मग़रिब की नमाज़ और इशा की नमाज़ में, यानी कि जो नमाज़ अंधेरे में पढ़ी जाती है, उन नमाज़ों में बआवाज़ बुलंद तिलावत की जाती है। और जो दरमियान वाली नमाज़ें हैं, यानी कि जो दिन की नमाज़ है, जिस तरह ज़ोहर की नमाज़ और असर की नमाज़, यानी कि जो दिन में जो रोशनी में नमाज़ें पढ़ी जाती हैं, उनमें बआवाज़ बुलंद तिलावत नहीं की जाती। तो इनमें जिन नमाज़ों में बआवाज़ बुलंद तिलावत की जाती है, इनको जहरी नमाज़ें कहते हैं। फ़जर, मग़रिब और इशा, यानी कि जो अंधेरे में नमाज़ें पढ़ी जाती हैं, इनमें जहर किया जाता है, इस वजह से इनको जहरी नमाज़ें कहते हैं। अब जो बाकी 2 नमाज़ें हैं, जो ज़ोहर और असर की नमाज़ें हैं, इनको सिरी नमाज़ें कहते हैं। सिरी और जहरी नमाज़ें, ये आप लोगों ने याद रखना है। जहर करना, जो हम बआवाज़ बुलंद पढ़ते हैं, वो फ़जर, मग़रिब और इशा। जहर करना, जिसमें हम बआवाज़ बुलंद पढ़ते हैं, ये 3 नमाज़ें हैं जो अंधेरे में पढ़ी जाती हैं। जो रोशनी में, यानी कि दिन की रोशनी में पढ़ी जाती हैं, ज़ोहर और असर, ये सिरी नमाज़ें कहलाती हैं। यहाँ पे एक मसला भी बयान करता चलूँ कि जिस तरह से ख़वातीन घर में नमाज़ पढ़ती हैं, तो उनके लिए मुनासिब बेहतर तरीका ये है कि आपकी जो आवाज़ है, यानी कि अगर आप फ़जर, मग़रिब या इशा की नमाज़ अदा कर रहे हैं, तो अगर आप इस आवाज़ में, इतनी आवाज़ में तिलावत करें कि आपको सिर्फ़ आप तक आवाज़ आए, किसी और कहने कि किसी और आपके जो साथ वाला नमाज़ी है या किसी और बंदे को उसकी आवाज़ नहीं जानी चाहिए। अगर आपकी नमाज़ से किसी दूसरे की नमाज़ में खलल पैदा हो रहा है, यानी कि अगर आप नमाज़ अदा कर रहे हैं और आपने इतनी बुलंद आवाज़ रखी हुई है कि किसी दूसरे की नमाज़ में खलल पैदा हो रहा है, तो इससे आपको गुनाह भी मिलेगा, और ये इस तरह करना जायज़ नहीं है, इस तरह नहीं करना चाहिए, ये अच्छा तरीका नहीं है। तो बेहतर तरीका क्या है, अगर आप बआवाज़ बुलंद पढ़ना भी चाहते हैं, तो इतनी धीमी आवाज़ रखें कि सिर्फ़ आपको आपके कानों तक ही आवाज़ आए, इससे ज़्यादा ऊँची आवाज़ नहीं होनी चाहिए। जिस तरह अभी हमने जहरी नमाज़ें और सिरी नमाज़ों का ज़िक्र कर लिया, तो जब मसाजिद वग़ैरह में जमात के साथ नमाज़ पढ़ी जाती है, तो वहाँ पे बआवाज़ बुलंद तिलावत की जाती है, क्योंकि वहाँ पे इमाम जो है वो नमाज़ अदा कर रहे होते हैं, यानी कि इमाम इमामत करवा रहे होते हैं, जमात कर रहे होते हैं, और उसके पीछे मुक़्तदी खड़े होते हैं। तो जो इमाम साहब के पीछे मुक़्तदी खड़े होते हैं, वो तिलावत के वक़्त, यानी कि जब क़िराअत हो रही होती है, तो उस वक़्त वो ख़ामोशी से तिलावत सुनते हैं। तो ये मसाइल हम आगे-आगे भी देखते चलेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि फ़राइज़ के ऊपर हम थोड़ा-सा वक़्त और लगाएँ, ताकि हम इनको अच्छे तरीके से समझ सकें। क्योंकि अगर इन फ़राइज़ में से एक भी फ़र्ज़ रह गया, तो हमारी नमाज़ नहीं होगी। तो अगर कोई किसी को याद हो, मैं इसको स्क्रीन को ज़रा हाइड करता हूँ। किसी को याद है कि हमने कितने फ़राइज़ पढ़े थे और उनके कौन-कौन से हैं? अगर कोई बताना चाहे, कोई भी बता सकता है कि कितने फ़राइज़ थे? अगर नहीं बताना चाहते तो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर कोई किसी को याद हो कि हमने कितने फ़राइज़ देखे थे और वो कौन-कौन से हैं, अगर कोई बताना चाहे तो? हाँ जी, है कोई? अच्छा, 3 14 14 13, हाँ, 14 का था, 13 या 14 दोनों में से कोई भी एक हो सकते हैं। तो वैसे जो है ज़्यादातर मैंने आपको बताया था कि 13 को कहा जाता है, बाज़ जगह पे इसको 14 कहा जाता है, जिसमें आखिरी जो था वो ये था कि अपनी नियत से, यानी कि ख़त्म नमाज़ जो ख़त्म करते हुए आपकी ये नियत होनी चाहिए कि मैं नमाज़ इरादे के साथ ख़त्म कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो 13 जो है हमारे वो फ़राइज़ हैं, नमाज़ के फ़राइज़ हैं। जी, आप बताने लगी थी जी, कितने कोई बता सकता है कि कौन से थे? अगर कितने नमाज़ से पहले हैं जिनको हम शराइते नमाज़ कह रहे थे, और कितने नमाज़ के अंदर हैं? हाँ जी,
कोई है जिसको याद हो ये सब चीजें? चलें हम खुद ही देख लेते हैं। अच्छा, जिस तरह हमने पिछली दफा देखा था कि हमारे जो फराइज हैं टोटल 13 यानी कि 13 फराइज हैं, उनमें से 7 फराइज ऐसे हैं जिनको शराइत नमाज यानी कि नमाज शुरू करने से पहले या नमाज के बाहर के जो फर्ज हैं, नमाज से बाहर या नमाज शुरू करने से पहले या शराइत नमाज, आप कुछ भी इनको कह सकते हैं, वो कितने हैं? 7, 7। वो इम्पोर्टेंट है। अगर उनमें से कोई भी एक रह गया, उन 7 में से कोई भी एक रह गया नमाज का एहतमाम करने के लिए, तो नमाज नहीं होगी, नमाज दोबारा पढ़ी जाएगी, नमाज नहीं होगी। तो वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले हमने देखा था जो पहला फर्ज है, बदन का पाक होना। अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज और बताता चलूं, कपड़ों का पाक होना और बदन का पाक होना, यहाँ पे मैं एक छोटी सी चीज बताता चलूं कि हमने एक चीज देखी थी वजू टूटने में, कि वजू अगर आपका खून या पीप बह जाए तो वजू टूट जाता है। यहाँ पे एक चीज और, एक चीज का खास ख्याल रखें कि अगर आपके कपड़ों के ऊपर कोई कहने के एक सिक्के के बराबर, क्योंकि इसको इशारे से बताया गया, तो एक आपका जो सिक्का होता है, हम देखें कि अगर आपका सिक्का कितना होता है, 2 रुपए वाला या 5 रुपए वाला जो सिक्का होता है छोटा, उस सिक्के के बराबर अगर कपड़े के ऊपर खून का दाग या कुछ इस तरह की चीज लगी हुई है, तो वो कपड़ा नापाक हो जाएगा। उससे कम कम अगर है, कुछ थोड़ा बहुत निशान लगा हुआ या कोई थोड़ी सी चीज लगी हुई है, तो उतने में आप पढ़ सकते हैं, नमाज अदा कर सकते हैं। लेकिन अगर उस सिक्के के बराबर आपके बदन पे खून का निशान, कपड़ों पे खून का निशान, पीप या इस तरह की कोई चीज या कोई भी नजासत लगी हुई है, तो जो है कपड़े नापाक हो जाएंगे। कपड़ों का बदलना, उनका पाक होना बहुत जरूरी है। और उसको भी धोना है, ऐसा नहीं कि उसको धोएंगे नहीं, उसको भी धोना है। आप उसके ऊपर पानी लगा के उसको साफ कर सकते हैं। तो इतना इतने से मतलब आपके सिक्के के बराबर या सिक्के से थोड़ा सा कम हो तो वो चल जाएगा, उसका कोई इशू नहीं है, उसमें नमाज हो जाती है। लेकिन अगर उतना हो जाए तो हमें कपड़ों को बदलना या उसका पाक करना जरूरी हो जाएगा, तो ये फराइज में आ जाएगा। तो हमने फर्ज में क्या क्या देखा था? सबसे पहले बदन का पाक होना। बदन का पाक होना ये निहायत ज़रूरी है। अगर गुस्ल फ़र्ज है तो गुस्ल करना चाहिए, अदरवाइज़ वज़ू करना चाहिए, वज़ू करके बदन का पाक होना। उसके बाद जो दूसरा फ़र्ज़, हमारा कपड़ों का पाक होना। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और बताता चलूँ, जाए नमाज का पाक होना भी लिखा हुआ है, ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जाए नमाज जिसके ऊपर हम खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं, एक तो जगह का पाक होना, ये तो एक फ़र्ज़ है ना। जगह के अलावा जो जाए नमाज जिसके ऊपर खड़े होकर नमाज पढ़े हैं या जिसके ऊपर सजदा कर रहे हैं, या जिसको जिसको हम सजदे के लिए, कई दफ़ा आपने देखा होगा कि अगर बाहर कहीं हो तो हम सजदे के लिए एक कपड़ा बिछा लेते हैं, उसके ऊपर सजदा कर लेते हैं। तो जगह के साथ कपड़े का भी पाक होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि जाए नमाज के ऊपर अक्सर औकात जिनके घरों में होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, वो अक्सर औकात जाए नमाज के ऊपर गंद वगैरह कर देते हैं, तो उसकी वजह से वो जाए नमाज को धोना, उसको पाक करना ज़रूरी हो जाता है। तो इस चीज़ का ख़्याल रखा करें, कपड़ों के साथ जाए नमाज का पाक होना भी ज़रूरी है। तो पहला फ़र्ज़ बदन का पाक होना, दूसरा फ़र्ज़ कपड़ों का और जाए नमाज का पाक होना। तीसरा फ़र्ज़ जो हमने बहुत तफ़सील में और बड़े एक कहने के तफ़सील से देखा था इसको, डिटेल में देखा था, कि सतर का पाक होना, जिसमें हमने मेल और फीमेल, मर्द और औरत दोनों की चीज़ें देखी थी, कि हमारी पूरी बॉडी, फीमेल के लिए पूरी बॉडी ढकी हुई होनी चाहिए, छुपी होनी चाहिए, सिवाय हथेली, जो हाथ की आप, जो हाथ का कह लें, हाथ का जो सामने वाला हिस्सा, या हाथ हथेली के बराबर आप कह लें, सिर्फ उतना हिस्सा। जो चेहरे का हिस्सा, अच्छा आखिरी क्लास में भी मैंने बताया था कि चेहरे का हिस्सा कौन सा होता है। पेशानी के जो बाल हैं सामने वाले, उनसे नीचे नीचे अगर आपके पेशानी के भी बाल नजर आ रहे हैं, तो इसका मतलब है कि चेहरा सही तरह से ढका हुआ नहीं है। चेहरे के अंदर सिर्फ आपकी पेशानी के नीचे वाले बाल, माथे वाला हिस्सा कह लें, कानों की लू से अंदर अंदर का हिस्सा, यानी कि मुंह वाली साइड का हिस्सा। लू कौन सी होती है? जो हमारे कानों के अंदर छोटा सा एक गोश्त का हिस्सा बाहर निकला हुआ होता है, वो वाला हिस्सा। और उसके बाद ठोड़ी के ऊपर वाला हिस्सा, यानी कि ठोड़ी तक। अगर उसके नीचे चले जाएंगे तो नीचे गर्दन या गला शुरू हो जाएगा। तो ये सिर्फ, और उसके अलावा सॉरी, एक आखिरी चीज, कदम, कदम यानी कि पाँव जो है आपके, वो वाले। ये 3 चीजें या 4 चीजें आप छुप दिखा सकते हैं, उसके अलावा सब चीजों का ढका हुआ होना फर्ज है। ये इस चीज का ख्याल रखें, इन चीजों का फर्ज है ढका हुआ होना। और मर्द के लिए, जो मेल है, उनके लिए नाफ से लेके घुटनों तक इस चीज को ढका होना फर्ज है। अगर
فرض ادا نہیں ہوگا، میں پھر سے بتا دیتا ہوں، نماز ادا نہیں ہوگی۔ اگر فرض پورا نہیں کریں گے تو نماز ادا نہیں ہوگی، خواہ وہ جان کے چھوڑا ہو یا بھولے سے چھوٹ جائے، نماز ادا نہیں ہوگی۔ تو بدن کا ڈھکا ہونا، اس چیز کا بہت زیادہ خیال کیا کریں، بہت زیادہ اس چیز کا خیال کیا کریں، کیونکہ اکثر اوقات اس چیز کا خیال نہیں کیا جاتا۔ تو جو ہمارا تیسرا فرض ہے وہ ہے سطر کا ڈھکا ہونا یا جسم کا ڈھکا ہوا ہونا۔ چوتھا فرض، جس جگہ پہ ہم نماز پڑھنے لگے ہیں اس جگہ کا بھی پاک ہونا۔ آخری کلاس میں بھی میں نے بتایا تھا کہ گھروں میں اس چیز کی احتیاط نہیں کی جاتی، جہاں پہ بچے گند وغیرہ کر دیتے ہیں یا بچے وہاں پہ کھیل رہے ہیں، وہاں پہ چھوٹا پیشاب کر دیں گے تو اسی جگہ کو بس بعد میں یوز کر لیا جاتا ہے، تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں۔ تو اس کے لیے دیکھیں، ہم اگر آپ دیکھیں ہمارے گھروں میں اسپیشل جگہ بنائی جاتی ہے، جی یہ کچن کی جگہ ہے، یہ ڈائننگ ٹیبل کی جگہ ہے، یہ ٹی وی لانچ کی جگہ ہے۔ تو اگر ایک تھوڑی سی چھوٹی سی نماز کی بھی جگہ باقاعدہ بنا دی جائے کہ یہ نماز کی جگہ ہے، یہاں پہ اور کچھ بھی نہیں کیا جائے گا، یہاں پہ نماز پڑھی جائے گی تو کتنا بہتر ہوگا۔ ہم اپنے گھروں میں باقی ہر چیز کی جگہ بنا لیتے ہیں، ہر چیز کی جگہ کو مخصوص کر لیتے ہیں، ہر چیز کی جگہ کا ہم نے ایک تعین کیا ہوا ہے کہ یہاں پہ ہمارا بیڈ آئے گا، یہاں پہ ہم نے بیٹھ کے کھانا کھانا ہے، یہاں پہ ہم نے بیٹھ کے ٹی وی دیکھنا ہے، یہاں پہ یہ کرنا ہے، وہاں پہ وہ کرنا ہے۔ لیکن ہمارے گھروں میں نماز کی جگہ کہیں نہیں ہوتی کہ یہاں پہ ہم نے نماز پڑھنی ہے اور کچھ نہیں کرنا۔ تو کتنا بہتر ہو کہ اگر ہم اپنے گھروں میں ایک چھوٹی سی مخصوص جگہ رکھ لیں کہ یہاں پہ صرف نماز کی جگہ ہو اور اس کو ہم پاک رکھیں۔ تو نماز کی جگہ کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد پانچواں ہمارا فرض نماز کا وقت ہونا۔ جس طرح ہم نے پچھلی کلاس میں بھی بتایا تھا کہ نماز کا وقت ہونا ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ میں ظہر کی نماز کے لیے کھڑا ہوں اور میں عصر کی نماز ادا کر لوں۔ ہاں، ایک کسی نے سوال کیا تھا کہ بعد میں نماز پڑھنا، تو وہ ہم نے بتایا تھا کہ وہ قضا میں آ جائے گا، یعنی کہ اگر میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں، مثال کے طور پہ اگر میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں اور میری پیچھے والی کوئی نماز مس ہو گئی ہے، یہ ہم بعد میں دیکھیں گے کہ ہم قضا نماز کیسے پڑھتے ہیں، کس کے ساتھ کیسے کس طرح سے ادا کی جاتی ہے۔ تو مثال کے طور پہ میں اگر ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں اور میری فجر کی نماز یا اس سے پہلے والی کوئی نماز رہ گئی ہے تو وہ میں ادا کر سکتا ہوں۔ ہاں، میں ظہر میں کھڑا ہو کے عصر کی نماز یا مغرب یا عشاء کی نماز، آنے والی نماز نہیں پڑھ سکتا۔ جو قضا ہو گئی وہ تو میں ادا کر سکتا ہوں، لیکن جو آنے والی نماز ہے میں اس کو ادا نہیں کر سکتا۔ تو اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ نماز کا وہ وقت ہونا ضروری ہے۔ تو بعد میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کون سی نماز کس طرح سے قضا کی جاتی ہے اور کس طرح سے قضا نمازوں کو کیسے پڑھا جاتا ہے، یہ بھی ہم دیکھیں گے۔ تو ابھی اتنا آپ دیکھ لیں کہ نماز وقت سے پہلے نہیں پڑھ سکتے، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ وقت سے پہلے نماز پڑھنا، وہ آپ کہہ لیں کہ فرض رہ جائے گا، اگر فرض رہ گیا تو اس کا مطلب نماز نہیں ہوئی۔ اس کے بعد قبلہ رخ کرنا، میں دوبارہ سے اس چیز کی تفصیل بھی بتا دیتا ہوں کیونکہ کچھ لوگوں نے اس میں ایک سوال بھی پوچھا تھا، میں اس چیز کا بھی آنسر کر دیتا ہوں۔ اگر قبلہ رخ نہیں معلوم، یہ اس چیز کو غور سے سن لیں، اگر کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ قبلہ رخ نہیں معلوم، تو پہلی شرط کیا ہے دور حاضر کے حساب سے کہ ہم موبائل میں، کیونکہ موبائل دور حاضر کا مطلب یہی ہے کہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو ہم اپنے موبائل سے قبلہ رخ معلوم کر سکتے ہیں۔ اگر ایسی جگہ پر موجود ہیں جہاں پہ قبلہ رخ کو معلوم کرنا ناممکن ہے، مثال کے طور پہ وہاں پہ انٹرنیٹ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی اس طرح کا کیمپس وغیرہ نہیں ہے کہ ہم تعین کر سکیں کہ قبلہ کس طرف ہے، تو اس جگہ پر ہمیں جہاں پہ آپ کا دل مانے، جس طرف قبلہ ہو کے جس طرف دل مانے اس طرف منہ کر کے نماز ادا کر لیں، نماز ہو جائے گی۔ اس چیز کو پھر سے سن لیں، اگر کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ قبلہ رخ معلوم کرنا ناممکن ہے، ناممکن تبھی ہو سکتا ہے جب آپ کے پاس کوئی بھی اس طرح کا وسیلہ نہ ہو کہ آپ اس کو یوز کرتے ہوئے، یا کوئی اس طرح کی آپ کے پاس آلہ نہ ہو کہ آپ اس کو قبلہ کی ڈائریکشن معلوم کر سکیں۔ جس طرح آج کل تو موبائل میں آپ ایزیلی انٹرنیٹ آن کرتے ہیں اور قبلہ کی ڈائریکشن کسی جگہ پہ بھی ہو تو آپ معلوم کر دیتے ہیں۔ اگر ایسی جگہ پر ہیں جہاں پہ ناممکن ہے قبلہ کا رخ معلوم کرنا، تو آپ کسی بھی رخ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں، نماز ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیز ہم نے دیکھی تھی کہ اگر دوران نماز قبلہ کا رخ معلوم ہو جائے تو قبلہ کی طرف منہ کر لینا چاہیے اور وہاں ہو کے نماز، کیونکہ اس کے بعد اگر وہ جان بوجھ کے نماز مکمل کرے گا تو وہ نماز نہیں ہوگی کیونکہ قبلہ کا رخ معلوم ہو چکا تھا۔ اچھا، اس کے بعد نماز کی نیت کرنا، یہ پھر سے بتاتا چلوں، نماز کی نیت کرنا شرط ہے، فرض ہے، یہ سارے نماز کے شرائط ہیں، یہ فرض ہے۔ نیت دل سے کرنا یہ فرض ہے، زبان سے ادا کرنا فرض نہیں ہے۔ میں پھر سے بتا دوں،
ضروری نہیں ہے کہ آپ زبان سے الفاظ ادا کریں کہ میں نیت کرتا ہوں اس نماز کی، یا ضروری نہیں ہے اس کو ادا کرنا۔ نماز کی نیت دیکھیں، جس طرح ہم نماز کے لیے اٹھتے ہیں کہ میں فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھا ہوں، یا میں فجر کی نماز کے لیے اٹھ رہی ہوں، تو یہ نیت ہے، نیت دل کی ہوتی ہے، تو دل میں نیت کرنا فرض ہے۔ زبان سے ادا کرنا، لفظوں کا ادا کرنا فرض نہیں ہے، تو نماز کی نیت فرض ہے۔ یہ 7 فرائض ایسے تھے جو نماز سے پہلے، جو نماز کے شرائط ہیں، یعنی کہ جو نماز کا اہتمام کرنے کے لیے ضروری ہیں، تو وہ کون کون سے ہیں؟ بدن کا پاک ہونا، کپڑوں کا اور جائے نماز کا پاک ہونا، سطر کا پاک ہونا، اور سطر کا ڈھکا ہونا یعنی کہ جسم کا ڈھکا ہونا، نماز کی جگہ کا پاک ہونا، نماز کا وقت ہونا، قبلہ رخ منہ کرنا، اور نماز کی نیت کرنا۔ یہ 7 فرائض یعنی کہ نماز کے شرائط ہیں، فرائض ہیں۔ ان میں سے اگر کوئی بھی ایک جان بوجھ کر یا بھول کر رہ جائے گا، باقی جس کی جو کنڈیشن تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ کس کس کنڈیشن میں ہم اس کو رہ سکتے ہیں، تو بھول کر یا جان بوجھ کر رہ جائے گا تو نماز نہیں ہوگی۔ جس طرح قبلہ رخ کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ اگر بھولنے سے مراد، اچھا دیکھیں بھولنے کا مطلب کیا ہے؟ بھولنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو معلوم، دیکھیں بھولی تو وہ چیز جاتی ہے جو چیز یاد ہو۔ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ مجھے کسی کا نام یاد تھا لیکن میں بھول رہا ہوں، مجھے یاد نہیں آ رہا، میں بھول چکا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی چیز یاد تھی لیکن وہ بھول چکی ہے۔ اب ایک چیز یاد ہو اور اس چیز کو بھولا جائے تو یہ ہوتا ہے بھولنا۔ اب ایک چیز سرے سے معلوم ہی نہیں ہے، وہ بھولنے میں نہیں آئے گا، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کو قبلہ کی ڈائریکشن معلوم ہے کہ یہاں پہ قبلہ کی ڈائریکشن کس طرف ہے، لیکن آپ کو بھول گئی، آپ کو یاد نہیں آ رہا، تو اس کا مطلب ہے آپ کو یاد ہے، آپ کو چیز کا معلوم ہے لیکن آپ بھول رہے ہیں، تو اس کا بہتر طریقہ ہے کہ اس کو معلوم کیا جائے۔ ہاں کسی ایسی جگہ پہ ہیں جہاں پہ معلوم ہی نہیں ہے، ایک چیز کا پتہ ہی نہیں ہے، معلوم ہی نہیں ہے، تو اس کنڈیشن میں وہ نماز ہو جاتی ہے۔ اب 6 فرائض جو نماز کے اندر ہیں، 7 فرائض جو نماز کے باہر، 6 نماز کے اندر، یا 7واں میں نے آپ کو آخری ایکسپلین کیا ہوا ہے، تفصیل سے بتایا ہوا ہے کہ وہ کیوں اس کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں، یا کچھ علماء اس کو بتاتے ہیں اور کچھ 13 تک ہی رہتے ہیں۔ جو پہلا فرض ہے وہ ہے تکبیر تحریمہ۔ میں نے پچھلی کلاس میں بھی بتا دیا تھا، بڑی تفصیل سے بتایا تھا کہ تکبیر تحریمہ کیا ہے، جو ہم سب سے پہلی تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر، یہ کہنا فرض ہے، تکبیر کہنا فرض ہے، اللہ اکبر ادا کرنا فرض ہے۔ اگر ادا نہیں کریں گے، صرف کانوں تک ہاتھ لے جائیں گے تو فرض رہ گیا، اس کا مطلب نماز نہیں ہوئی، نماز دوبارہ ادا کرنی پڑے گی۔ لیکن اگر اللہ اکبر کہہ دیا، زبان سے ادا کر دیا اللہ اکبر، لیکن کانوں تک ہاتھ نہیں لے کر گئے، تو اس کا مطلب ہے فرض تو ادا ہو گیا، باقی ہم بعد میں دیکھیں گے کہ یہ کیا چیز رہ گئی، واجب رہ گیا یا سنت رہ گئی، تو اس کا کیا کنڈیشن ہے۔ تو اگر فرض ادا ہو گیا تو نماز تو ادا ہو گئی، لیکن بھولے سے رہ جانا، یہ نہیں کہ آپ نے اس کو جان بوجھ کے چھوڑ دینا، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ جان بوجھ کر کچھ بھی نہیں چھوڑنا، یہ آپ نے لازمی یاد رکھنا ہے، جان بوجھ کر کچھ بھی نہیں چھوڑنا۔ اگر کچھ بھی چھوڑیں گے، خواہ وہ فرض ہو، خواہ وہ واجب میں آئے یا وہ سنت میں آئے، اگر آپ جان بوجھ کے کوئی چیز چھوڑ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نماز میں کمی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، نماز میں کمی نہیں کرنی، نماز کی کوئی فرض چھوڑنا نہیں ہے، اس کی کوئی بھی چیز، کوئی بھی رکن اس کا چھوڑنا نہیں ہے۔ تو تکبیر تحریمہ، اور تحریمہ ہم اس کو کیوں کہہ رہے تھے تکبیر تحریمہ؟ پہلی تکبیر جب ہم اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہو جاتا ہے، جس طرح میں نے پچھلی کلاس میں بھی سمجھایا تھا کہ دیکھیں مثال کے طور پہ میں کھانا کھا رہا ہوں، یا میں کھانا کھا رہا ہوں، تو میں نے جب تکبیر تحریمہ کر دی تو اب میں کھانا نہیں کھا سکتا، یعنی کہ وہ کھانا میرے اوپر اب حرام ہو گیا، میں کھانا نہیں کھاؤں گا، اگر میں کروں گا تو وہ میری نماز ٹوٹ جائے گی۔ تو وہ تکبیر تحریمہ، وہ کام جو نماز سے پہلے ہم کر رہے تھے، وہ اب نماز کے بعد مطلب اس نیت میں اب ہمارے پاس وہ حرام ہے، وہ ہم نہیں کر سکتے، کسی سے باتیں نہیں کر سکتے، کھانا نہیں کھا سکتے، میں نماز پڑھتے ہوئے چل پھر نہیں سکتا، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو نماز کی شرائط ہیں۔ تکبیر تحریمہ ادا کر دیا، اس کے بعد وہ کام حرام ہے، میں نہیں کر سکتا، وہ نہیں ادا کر سکتا۔ میں تکبیر تحریمہ یعنی کہ نماز شروع کرنے کے بعد میں کھانا نہیں کھا سکتا، نماز شروع کرنے کے بعد میں باتیں نہیں کر سکتا، اگر ایسا کروں گا تو نماز ٹوٹ جائے گی، اور نماز ٹوٹ جائے گی تو اس کا مطلب نماز شروع سے ادا کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد کھڑے ہونا، قیام، اب اس کی بھی کنڈیشن بتائی دی، اس کی کنڈیشن ہم نے ساری دیکھ لی تھی کہ کس کنڈیشن میں ہم کھڑے ہونا، اب جس طرح فرض ہے، اگر کھڑے نہیں ہوں گے تو نماز نہیں ہوگی، لیکن بلا عذر اگر ہم کسی فرض کو چھوڑ رہے ہیں تو تب، اگر ہم ایسی کنڈیشن ہے، کوئی بیماری ہے
किसी वजह से नहीं खड़े हो सकते तो फिर बैठकर नमाज पढ़ना भी जायज़ है, हम बैठकर भी नमाज पढ़ सकते हैं। बैठ भी नहीं सकते तो लेट कर भी नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है। देखें, नमाज छोड़ना तो बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है, किसी कंडीशन में भी नमाज की छूट है ही नहीं। नमाज हर हाल में अदा करनी है, खड़े होकर अदा करें, खड़े होकर नहीं अदा कर सकते बैठकर अदा करें, बैठकर नहीं अदा कर सकते लेट कर अदा करें, लेट कर नहीं अदा कर सकते इशारों से अदा कर लें, लेकिन नमाज अदा करनी है। खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे कभी ऐसी कंडीशन आ गई है कि बिल्कुल कुछ भी नहीं कर सकते, सिर्फ बस हाथ पाँव हिला भी नहीं सकते, बिल्कुल लेटे हुए हैं, तो इशारे से भी नमाज पढ़ लें। नमाज की छूट नहीं है, नमाज लाजमी पढ़नी है। तो खड़ा होना फ़र्ज़ है, जिसकी कंडीशन मैंने पिछली क्लास में भी बता दी थी, फिर से बता देता हूँ कि खड़ा होना फ़र्ज़ है, लेकिन अगर आप बीमार हैं, कोई इस तरह की कंडीशन है कि खड़े नहीं हो सकते तो बैठ सकते हैं, सही? तो वो भी बैठना भी उसके बराबर ही आएगा। उसके बाद है किरात, यानी कि किरात करना या आयत, एक बड़ी आयत या 3 छोटी आयतों की तिलावत करना या एक छोटी सूरत को पढ़ना, ये फ़र्ज़ है। अब इसको मज़ीद हम तफ़सील में देखेंगे कि फ़र्ज़ नमाज़ों में ये किस तरह से आता है और सुन्नत नमाज़ों में किस तरह से आता है और जो बाकी नमाज़ें हैं वो किस तरह से आता है। लेकिन अभी इसको आप ये याद रखें कि छोटी सूरत की तिलावत करना, जिस तरह सूरत इख़लास पढ़ी जाती है, या किरत करना किसी बड़ी आयत की, या 3 छोटी आयत को मिलाकर पढ़ना, ये किरत कहलाता है। तो ये करना फ़र्ज़ है। उसके बाद रुकू करना, यानी कि जो रुकू का इशारा है, जो हम इशारा करते हैं रुकू का, जो हम एक्शन करते हैं वो फ़र्ज़ है। उसके बाद सजदा करना, ये भी फ़र्ज़ है। रुकू करना, सजदा करना फ़र्ज़ है। और क़ादा अख़ीरा का बताया था। क़ादा अख़ीरा कौन-सा होता है? जो आखिरी तशहद हम अत्तहियात बैठते हैं। क़ादा बैठने को कहते हैं, जो हम 2, अगर मिसाल के तौर पे मैं असर की नमाज़ अदा कर रहा हूँ, तो असर की नमाज़ में 4 रकअतें हैं, 4 में 2 रकअतों के बाद मैं बैठूँगा। तो वो जो 2 रकअत के बाद हम बैठते हैं, उसको क़ादा ऊला कहते हैं, यानी कि दरमियान वाला जो हम क़ादा करते हैं। और जो 4 रकअत के बाद हम बैठते हैं, उसको क़ादा अख़ीरा कहते हैं, जो आखिरी क़ादा हमारा आखिरी बैठना होता है। तो बैठना फ़र्ज़ है। हाँ, अगर कोई थोड़ा टाइम बैठेगा, इतनी देर नहीं बैठेगा कि क़ादा अख़ीरा अदा हो जाए, तो उसने फ़र्ज़ में कमी कर दी, तो नमाज नहीं हुई, फ़र्ज़ नहीं अदा हुआ। तो इतनी देर क्योंकि अक्सर औक़ात हमने देखा है लोग बस सजदा करके बस बैठते ही हैं और साथ ही सलाम फेर देते हैं। बस 2 मिनट के अंदर-अंदर, 1 मिनट के अंदर-अंदर नमाज को इत्मीनान से कायम करना है, उसको इत्मीनान से अदा करना है। उसके बाद इरादे से नमाज ख़त्म करना, ये जिस तरह से 14वां फ़र्ज़, जिस तरह मैंने अभी बता दिया कि 13 फ़र्ज़ और 14 फ़र्ज़ कहा जाता है। अक्सर उलमा इसको 14 बताते हैं, अक्सर 13, और 14वां यही है कि नमाज को इरादे से ख़त्म करना, यानी कि इरादा यही है कि मैं नमाज कंप्लीट कर ली और मैं कंप्लीट करने के बाद मैं उसको ख़त्म कर रहा हूँ, कहीं दरमियान में नहीं ख़त्म कर रहा, या मैं उसको इस तरह से नहीं कर रहा कि मैंने इरादा नहीं किया और नमाज मैंने ख़त्म कर दी, तो ये आखिरी फ़र्ज़ है। इन चीज़ों को दोबारा से मैं एक दफ़ा देख लें, क्योंकि अगली क्लास में इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हम वाजिबात पर जाएँगे, और वाजिबात भी हमारे पास 14 वाजिबात हैं, वो भी हम देखेंगे। मैं उससे पहले एक चीज़ आपको बता दूँ, एक गुज़ारिश है मेरी कि आप लोग अहकाम शरिया के जो हमारे दर्जात हैं, उन दर्जात को लाज़मी देख लीजिएगा, क्योंकि उनके बगैर ये चीज़ें समझना मुश्किल हो जाता है। क्योंकि उनके बगैर अगर आपको कोई चीज़ बताई जाएगी कि अगर वाजिब रह जाए तो फिर क्या करना चाहिए, फ़र्ज़ रह जाए तो क्या होता है, तो अगर वो अहकाम शरीयत के दर्जात हमें नहीं मालूम होंगे, तो थोड़ा-सा मुश्किल हो जाएगा। तो मेरी गुज़ारिश है कि आप लोग उस चीज़ को भी देख लीजिएगा, और उसके बाद नमाज के फ़राइज़ लाज़मी आप लोग इस सब को याद कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, क्योंकि इनका मालूम होना तभी आप नमाज सही तरीके से अदा कर सकेंगे। क्योंकि इंशाल्लाह ये फ़राइज़ के ऊपर आखिरी क्लास होगी, इसके बाद हम वाजिबात के ऊपर जाएँगे। तो एक दफ़ा मैं इसको कंप्लीट कर देता हूँ, दोबारा से रिवाइज़ कर देता हूँ। नमाज के अंदर जो हमारे पास फ़राइज़ हैं, यानी कि जो जिसके बगैर हमारी नमाज मुकम्मल नहीं होती, वो हमारे पास 14 या 13 हैं। तो 13 फ़राइज़ हैं हमारे नमाज के, जिसमें से 7 फ़राइज़ ऐसे हैं जो नमाज के बाहर हैं, जो नमाज के एहतमाम करने के लिए हैं, यानी कि नमाज की शराइत हैं। 6 फ़राइज़ ऐसे हैं जो नमाज के अंदर हैं। जो बाहर वाले हैं उनमें से क्या-क्या आता है? सबसे पहले बदन का पाक होना, दूसरा कपड़ों का और जाए नमाज का पाक होना, तीसरा जिस्म का ढका हुआ होना, ढके होने का तरीका और उसकी लिमिट्स जो हैं वो हमने देख ली हैं। चौथा हमारे पास नमाज की जगह का पाक होना, पाँचवाँ हमारे पास नमाज का वक़्त होना जो हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं। छठा हमारे पास किबला रुख होना, उसकी कंडीशन भी हमने देख ली। सातवाँ नमाज की नियत करना,
یہ بھی ہم نے دیکھ لیا، دل میں بھی نیت کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد 6 جو اندر کے فرائض ہیں جو نماز کے اندر ہیں۔ پہلا، تکبیر تحریمہ پڑھنا فرض ہے، منہ سے ادا کرنا اللہ اکبر کہنا فرض ہے، اس چیز کا خیال رکھنا ہے، صرف کانوں تک ہاتھ لے جانا کافی نہیں ہوتا۔ قیام کرنا یعنی کہ کھڑا ہونا، اس کی بھی کنڈیشن دیکھ لی، دوسرا ہو گیا۔ تیسرا، قرات کرنا، کوئی تلاوت کرنا، چھوٹی سورت پڑھنا یا بڑی سورت کی تلاوت کرنا۔ یہ یہاں پہ اچھا میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں، سورہ فاتحہ قرات میں نہیں آتا، سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے، اس کو ہم بعد میں دیکھیں گے۔ یہ ان چیزوں کی بات کی جا رہی ہے جو سورہ اخلاص ہو گئی یا سورہ کوثر، سورہ فلق، جو ہم دوسری صورتیں ادا کرتے ہیں، یہ ان صورت کی بات کی جا رہی ہے، قرات کی بات کی جا رہی ہے۔ جو قرات کرتے ہیں اس میں ایک بڑی آیت جو چھوٹی 3 آیت کے ایکول ہو یا اس کے برابر ہو، یا پھر ایک چھوٹی صورت پڑھ لی جائے، یہ قرات میں آتا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس پہلا تکبیر تحریمہ، دوسرا قیام، تیسرا قرات، چوتھا رکوع کرنا فرض ہے، رکوع کا پراپر طریقے سے صحیح طریقے سے ادا کرنا فرض ہے۔ چوتھا سجدہ کرنا، صحیح طریقے سے سجدہ کرنا فرض ہے۔ پانچواں قادا کرنا، چھٹا قادا کرنا۔ تو ہمارے پاس یہ 6 نماز کے اندر کے ہیں، یہ نماز کے، اور قادۂ اخیرہ ہے، قادۂ اولیٰ نہیں، ٹھیک ہے، قادۂ اخیرہ فرض ہے، قادۂ اولیٰ واجب ہے، یہ ہم واجبات بعد میں دیکھیں گے۔ تو ان چیزوں کو آپ نے لازمی ریوائز کر لینا ہے کہ 7 فرائض نماز کے باہر کون سے ہیں، 6 نماز کے اندر کون سے ہیں، جن کے بغیر ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی۔ تو اگر کسی کا کوئی سوال ہو، ہاں انشاءاللہ ان کو ہم جب ہم آگے نماز ترجمے کے ساتھ شروع کریں گے تو ہم باقاعدہ دیکھیں گے بھی کہ نماز کا صحیح طریقے سے ادا کرنے کا وہ ایکشن، جو رکوع کس طرح سے کرنا چاہیے، سجدہ کس طرح سے کرنا چاہیے، انشاءاللہ ہم ان سب چیزوں کو دیکھیں گے، کیونکہ یہ بھی ایک کسی نے پوچھا تھا کہ ہمیں کس طریقے سے کرنا چاہیے، وہ طریقہ نہیں پوچھنا چاہ رہے تھے، تو ہم ساری چیزیں دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ تو ابھی ہم نے آغاز کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد کرے تو ہم اس کو کمپلیٹ دیکھیں گے۔ تو یہاں تک ہم اپنا سبق مکمل کرتے ہیں۔ اگر کسی کا کوئی سوال ہو، کچھ پوچھنا ہو آج کے سبق سے متعلق یا نماز سے متعلق، کسی کا کوئی سوال ہو تو وہ پوچھ سکتا ہے جی۔ کسی کا اگر کوئی سوال ہے تو وہ بے شک، اگر یہاں پہ نہیں پوچھنا چاہتے آپ گروپ میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اور گروپ میں آپ بے شک پوچھا کریں، اس سے دوسروں کا بھی جو ہے کانفیڈنس آتا ہے، دوسرے بھی لوگ پوچھتے ہیں۔ آپ لوگ پرسنل میسج تو کرتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، گروپ میں بھی پوچھ لیا کریں، وہ بہتر ہوتا ہے گروپ میں بھی پوچھنا۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو، ہم اس کو آگے کمپلیٹ کریں گے، اب واجبات پہ شروع کریں گے۔ تو یہاں تک ہم اپنا سبق مکمل کرتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یہاں تک ہم نے اپنا مکمل کر لیا جی۔ کسی کا کوئی سوال ہے؟ چلیں ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم اپنا ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں آپ تمام احباب سے ملاقات ہوتی ہے۔ اگلی کلاس تک کے لیے میری طرف سے تمام احباب کو اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔